खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा पुरजलाली नाम में आप सब सुनने वालों को मसीह में सलाम कहता हूँ। आज मैं आपके लिए एक ऐसी ईमान की बात लाया हूँ और एक ऐसा भेद जो मेरे दिल में कब से था और मैं इस पे गौर भी करता आया, और इसका मेरे पास एक बाइबल से ही एक एविडेंस है कि जो मुझे इस बात पर माइल करता है कि जैसा हम सोचते हैं होगा वैसे नहीं, क्योंकि हमेशा अमली जामा कलाम का जिस तरह उसको पहनाया जाता है, अमली जामा जो खुदा बाप उसको अमल में किस तरह लाता है अपने कलाम को, उसी से लोग ठोकर खाते हैं। क्योंकि मुकाशवा की किताब उसके पहले बाब उसके 7वें आयत में लिखा है कि देखो वो बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आँख उसे देखेगी, और जिन्होंने उसे छेदा था वो भी देखेंगे, और ज़मीन पर के सब कबीले उसके सबब से छाती पीटेंगे। बेशक, आमीन। अजीज़ों, मैं यहाँ इस बात से ये समझता हूँ कि हर एक आँख उसको देखेगी। क्या ये लिखा है कि हर एक आँख उसको पहचानेगी? मैं नहीं समझता, क्योंकि हर एक आँख उसे देखेगी। जिस तरह से 2000 साल पहले जब मेरा मनंजी दो आलम ज़मीन पर चलता था तो हर एक आँख उसको देखती थी, लेकिन हर एक आँख उस पर ईमान नहीं लाती थी कि ये खुदा का बेटा मसीह है। सिर्फ वही जिनको बाप ने चुना था। क्योंकि आप ये मनाजिर अगर देख भी लें तो मैं नहीं समझता कि सब क्योंकि दुनिया में तो गुनाहगार भी हैं, क्या शैतान के लोग जो उसके पैरोकार हैं बादलों पर आते उसको देखकर ईमान ले आएंगे? मैं नहीं समझता, क्योंकि ये बात कलाम के अंदर लिखी गई है कि हर एक आँख उसको, क्योंकि हर एक आँख उसको देखेगी पर हर एक आँख उसको पहचानेगी नहीं। क्योंकि कलाम ये कहता है कि भले ही हमारे सामने वो सब चीज़ें हमारे सामने मसीह आए, लेकिन हर एक शख्स उसको नहीं पहचानेगा। और ये बात मैं दावे के साथ कहता हूँ, क्योंकि जो खुदावंद ने हमें सिखाया है, आसमान और ज़मीन टल जाएं तो टल जाएं, पर वो तशरीहात, वो बातें हरगिज़ ना टलेंगी। क्योंकि उसने सिर्फ दिखाने का अपने आप को दावा किया, लेकिन पहचाने का वही जिस पर बाप मोहर करेगा इस अखीर ज़माना में। क्योंकि एक वाक़या हमें मिलता है आगे, यूहन्ना की अंजील उसके 12वें बाब उसकी 29वीं आयत के अंदर हमें एक वाक़या मिलता है जहाँ पर ये ज़िक्र आता है कि मैं पढ़ता हूँ आपके लिए यूहन्ना की अंजील उसका 12वां बाब और इसकी 28वीं आयत से पढ़ता हूँ। ऐ बाप, अपने नाम को जलाल दे। बस आसमान से आवाज़ आई कि मैंने उसको जलाल दिया है और फिर भी दूंगा। जो लोग खड़े सुन रहे थे उन्होंने कहा कि बादल गरजा, और औरों ने कहा कि फरिश्ता उसे हम कलाम हुआ। अब मुझे ये बताएं अजीज़ों, क्या ये आवाज़ सबके लिए आई थी? क्या ये आवाज़ लिखा है आसमान से आवाज़ आई, आसमान से बादलों के साथ ही खुदावंद यीशु मसीह आई? क्या हर एक आँख उसको, क्या मसीह को इस दफ़ा पहचानेगी? मसीह भी बादलों के साथ आएगा, पर मैं नहीं समझता हर एक आँख उसको पहचानेगी। लेकिन यीशु मसीह ने कहा, यीशु ने जवाब में उससे कहा कि आवाज़ मेरे लिए नहीं बल्कि तुम्हारे लिए आई है, ताकि तुम पर मोहर हो जाए कि तुम चुने हुए हो कि नहीं। हर एक आँख उसको देखेगी, हर एक आँख उसको पहचानेगी नहीं। किसी को बिजली चमकते हुए नज़र आएगी, किसी को बादल गरजते हुए नज़र आएंगे, किसी को लगेगा मौसम की तब्दीली है, लेकिन हर एक को नहीं दिखेगा वो बादलों के साथ आते हुए। और ये बादलों की भी बहुत बड़ी तशरीह है कि बादल क्या हैं। इस बार मसीह को पहचानना इतना आसान नहीं होगा जितना आप लोग समझ रहे हैं, क्योंकि जिस तरह
اہل یہود نے اپنے مسیح کو کھو دیا اپنی بے ایمانی کے سبب سے، اس بار مسیح قوم مسیح کو کھو دے گی۔ یہ بات اٹل ہے، کیونکہ جو روشیں ہم نے اختیار کی ہوئی ہیں وہ ہمیں ہلاکت کی طرف لے جائیں گی، کیونکہ ہر انسان اپنے اندر عالم بن چکا ہے۔ لکھا ہے وہ حکیموں کو ان کی حکمت میں نیست کرے گا۔ جو آج اپنے آپ کو عالم اور اپنی تشریحات کو سب سے افضل سمجھتے ہیں، بس جو میں جانتا ہوں وہی سب کچھ ہے، خدا ان کو دکھائے گا کہ آج پھر ایک بار پھر جب مسیح زمین پر گھومے گا اور چلے گا اور کام کرے گا تو وہ حقیروں، لوچوں، فقیروں کو اپنے ساتھ لے کر آئے گا، اور جو چھوٹے دل ہیں، جو شکستہ دل ہیں، جو حلیم ہیں، جن کو انسان نہیں سمجھتا، جن کو خادمین اپنی کلیسیاں میں کوئی اہمیت کے حامل کوئی اہمیت نہیں دیتے، ان کو خدا اٹھائے گا، مسیح اٹھائے گا ان کو آگے، اور اپنے ساتھ ان کو بتائے گا کہ دیکھو میں آ گیا۔ بڑے بڑے عالم رہ جائیں گے، کیونکہ وہ منظر ایسا ہوگا جس طرح آسمان سے آواز آئی صرف خاص لوگوں کے لیے۔ آدھوں کو لگا کہ بادل گرجا ہے، اوروں کو لگا کہ فرشتہ سے ہم کلام ہوا ہے۔ اس نے کہا یہ آواز تمہارے لیے آئی ہے۔ اسی طرح ابن آدم آئے گا، ہر ایک آنکھ اس کو دیکھے گی۔ خدا نے دکھانے کا وعدہ کیا آپ سے، پہچان کا وعدہ نہیں کیا۔ وعدہ کس سے کیا ہے؟ اس کی بھیڑ، جو اس کی بھیڑ ہے میرے عزیزو، جو اس کی بھیڑ ہے، جو اس کی آواز کو سنتی، جو اخیر زمانے کی تعلیم کے لیے تیار کی گئی ہے، صرف وہ ہی بچے گی، باقی سب رہ جائیں گے اور مسیح کو کھو دیں گے۔ کیونکہ جس طرح اہل یہود نے اپنی فریسیوں کے پیچھے لگ کے ان کی تشریحات کو، ان کے کلام کو، بادشاہی کے اس کلام کو، اخیر زمانہ کے اس کلام کو بند کر دیا ان لوگوں پہ، اس طرح آج پادری، فادر، بشپس، ان سب نے اس کلام کو مہر کر دیا۔ یہ کہتے ہیں جو ہم سکھاتے ہیں وہی بہتر ہے، کوئی آگے اس سے بڑھ نہ پائے۔ نبوتی کلام کو پڑھیں، نبیوں کی معرفت جو خدا یسوع مسیح کے بارے میں آیا، جائیں اسے پڑھیں اور دیکھیں۔ جس طرح آپ سوچتے ہیں اس طرح نہیں ہوگا، اور جو لکھا ہے اس کو عملی جامہ جس طرح خداوند پہنائیں گے، خدا باپ اس کو پہنائے گا، آپ لوگ اسے نہیں پہچان سکتے، کیونکہ ہر ایک آنکھ اس کو دیکھے گی میرے عزیزو، اور ہر ایک آنکھ اس کو پہچانے گی نہیں، صرف وہی پہچانیں گے جو اس کی بھیڑ ہے، وہ اس کو پہچانے گی۔ اسی طرح میں یہ ایمان رکھتا ہوں کہ جب آسمان سے آواز آئی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے، اس کی سنو، اور جب روح کبوتر کی مانند یسوع مسیح پر بیٹھا، تو کیا سب نے روح القدس کو یسوع مسیح پر اترتے دیکھا، یا صرف وہ یوحنا کے لیے ایک مہر تھی جس پر تو خدا کا روح اترتے دیکھے؟